बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यकम रबीउल अव्वल से लेकर 12 रबीउल अव्वल तक पढ़ी जाने वाली एक ऐसी ख़ास तस्बीह लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। ये ऐसी नायाब तस्बीह है कि 12 रबीउल अव्वल तक जिस घर में पढ़ी जाती है, इस घर का बच्चा बच्चा फौरी तौर पर करोड़पति तो नहीं, मैं तो समझती हूँ शायद लखपति ज़रूर बन जाता होगा। घर में दौलत का तूफ़ान आ जाता है। घर में दौलत वाले फरिश्ते ऐसी ऐसी जगह से रिज़्क और दौलत लेकर आते हैं कि जहाँ से बंदा सोच भी नहीं सकता। 12 रबीउल अव्वल तक सिर्फ एक बार इस तस्बीह को पढ़कर देखें। दौलत, रिज़्क, पैसा आपको ऐसे ढूंढेगा जैसे कोई प्यासा पानी को ढूंढता है। हर तरफ से आप पर दौलत की बारिश अगर ना हो जाए, घर से गुर्बत तंगदस्ती का खात्मा ना हो जाए, तो फिर मुझे कहना। हर तरफ से दौलत का तूफ़ान ज़िंदगी में ना आ जाए तो फिर मुझे कहना। जो लोग कहते हैं कि तेरी किस्मत ख़राब है, तेरे नसीब ख़राब हैं, तो बदनसीब है, तू कभी तरक्की नहीं कर सकता, तू कभी अमीर नहीं हो सकता, तू कभी अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सकता, तो आज इन सब को ये तस्बीह पढ़ते ही बता देना कि आप कितने अमीर बन सकते हैं। आप भी अपने मकसद में कामयाब हो सकते हो। वो लोग जो तस्बीहें ज़रूर करते रहते हैं लेकिन उनको उसमें असर कोई नहीं उनका होता और वो बहुत ज़्यादा कर्ज़ों में डूबे हुए होते हैं। उनका जिनके बाल बाल भी कर्ज़ों में जकड़े होते हैं, कर्ज़दारों ने उनके घरों की लाइन बनाई होती है, बस हमारे पैसे चाहिए, हमें कुछ नहीं जानते। कर्ज़ों से फ़ौरी तौर पर छुटकारा हासिल करने वाला दुनिया का ये वो सच्चा वजीफ़ा आपको बताने लगी हूँ। कर्ज़ों से आपको इंशाल्लाह जल्द ही निजात मिल जाएगी। मसला छोड़ने से पहले पहले हर हाजत पूरी हो जाएगी। बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर भरोसा करते हुए आपने इस वजीफ़े को बताए गए तरीके से करना है। सारी ज़िंदगी जो ना मिल सका वो इंशाअल्लाह ज़रूर आपको मिलेगा। एक तस्बीह सिर्फ आपने इसकी करनी है, आपकी नामुमकिन हाजात पूरी हो जाएंगी। तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हो? जो लोग कहते हैं कि हम वज़ाइफ पढ़ते हैं, हम बहुत से अमाल करते हैं लेकिन हमें कोई फ़ायदा नहीं होता, तो मैं इनको भी बता दूं कि 12 रबीउल अव्वल तक ये तस्बीह बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़कर देखना। गैब से आवाज़ आएगी कि आओ अपने हिस्से का रिज़्क ले जाओ। किस्मत के बंद तालों को खोल देने वाली ये तस्बीह है। तकदीर के बंद तालों को खोल देने वाली ये तस्बीह है। एक दिन के अंदर अंदर ना खुल जाए तो फिर मुझे कहना कि आज मेरी वो बहनें, जो वो भाई जिन्होंने रिज़्क की तंगी की वजह से अपने घरेलू मसाइल और अपने जहनों पर सवार कर लिया, आज मैं आपसे सिर्फ इतना कहूँगी कि हिम्मत ना हारना, हौसला ना हारना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर भरोसा करते हुए ये तस्बीह पढ़ना और अपनी बदलती किस्मत को खुली आँखों से देखना। ये तस्बीह कोई घंटों या मिनटों बैठकर आपने नहीं पढ़नी। इस तस्बीह को पढ़ने के लिए कोई पूरा दिन आपने नहीं निकालना, सिर्फ एक आध मिनट का ये पूरा अमल है। आपने इन कबूलियत वाले लम्हात से फ़ायदा उठाना है। कोशिश यही करें कि आपने इन दिनों को हरगिज़ भी लापरवाही में नहीं गुजारना। ये दिन इतने कबूलियत के दिन हैं कि 12 रबीउल अव्वल तक अगर आपने ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ लिया तो आप पूरे साल की खुशियाँ समेट लेंगे। अगर आप सिर्फ चंद मिनट के वजीफ़े से पूरा साल की खुशियाँ समेट सकते हैं, परेशानियों से निजात पा सकते हैं, मुसीबतों से, डिप्रेशन से, मायूसी से जान छुड़ाना चाहते हैं, तो ये वजीफ़ा किसी सूरत भी नहीं छोड़ना। वजीफ़े की तरफ चलते हैं। आप फजर, असर, मगरिब, इशा किसी भी नमाज के बाद इस तस्बीह को पढ़ सकते हैं। कोई भी जगह की कैद नहीं, दफ्तर पे, दुकान में, घर में, मस्जिद में, आप जहाँ कहीं भी हैं, दुनिया के जिस भी कोने में हैं, आप इस अमल को आसानी से कर सकते हैं। तो आपने सबसे पहले इस तस्बीह को जब शुरू करें तो पाक साफ़ होकर वज़ू वगैरह करके अच्छे से आपने इतर शितर लगा कर इस तस्बीह को पढ़ना है। तस्बीह क्या है जान लीजिए। सबसे पहले तस्बीह शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश करती हूँ कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। इंशाल्लाह आपके साथ इसी तरह डेली बेसिस पे मैं अपनी वीडियोस लेके आती रहूँगी। ज़रा ध्यान से और तवज्जो से समझिएगा कि यकम रबीउल अव्वल से लेकर 12 रबीउल अव्वल तक किसी भी दिन किसी भी नमाज के बाद बावज़ू मुसल्ले पर बैठ कर या चलते फिरते आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आपको याद हो, वो दुरूद पाक आपने दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी पढ़ने से इंशाअल्लाह ताला आपकी जो
جو بھی آپ عمل کریں گی انشاءاللہ آپ کا وہ بہت جلد اللہ پاک کی بارگاہ الہی میں قبول منظور ہوگا۔ جو آپ پڑھنا چاہیں ویسے پڑھ سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ درود ابراہیمی ہی پڑھا جائے۔ تو درود ابراہیمی پڑھنے یہ وہ درود ہے جو سب سے زیادہ افضل اور افضل ورد ہے۔ اس درود کا رتبہ بہت زیادہ ہے، اور روایت میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تمام درودوں میں درود ابراہیمی کو ہی سب سے زیادہ پسند کرتے تھے، سب سے زیادہ محبوب رکھتے تھے۔ تو آپ نے بھی کوشش کرنی ہے کہ درود ابراہیمی ہی پڑھیں۔ تو آپ نے 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ تعوذ تسمیہ کے ساتھ آپ نے اپنے وظیفے کا آغاز کرنا ہے اور درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے یا اللہ یا رحمان کو پڑھنا ہے۔ اللہ یہ رب کریم کا ذاتی نام ہے، اور رحمان یہ رب کریم کی بڑی ہی پاکیزہ صفت ہے۔ جو شخص رب کو رب کے ذاتی نام سے پکارتا ہے تو اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے یہ کون ہے جو مجھے پکار رہا ہے؟ فرشتے اس بندے کا نام پیش کرتے ہیں۔ اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے اے میرے فرشتوں، جاؤ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا کر دو۔ اللہ کے حکم سے فرشتے زمین پر اترتے ہیں اور اس بندے کے لیے خزانے چھوڑ جاتے ہیں۔ اس لیے آج اللہ کو اللہ کے نام ذاتی نام سے پکار کر جو مانگنا چاہتے ہو مانگ لو۔ وہ جو ساری زندگی نہ مل سکا وہ ضرور ملے گا، وہ آج یا اللہ یا رحمان پڑھتے ہی مل جائے گا۔ اب آپ نے یا اللہ یا رحمان آپ نے کتنی بار پڑھنا ہے؟ آپ نے یا اللہ یا رحمان ایک بار اس طرح سے پڑھ لیا، یا اللہ یا رحمان 2 بار پڑھ لیا، یا اللہ یا رحمان آپ نے اسی طرح سے آپ نے یا اللہ یا رحمان کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اس کو 21 بار پڑھنا ہے۔ اگر ہو سکتا ہے تو آپ اس کو پوری تسبیح کر لیجئے، وہ زیادہ فضیلت والی ہوگی، اور اگر پوری تسبیح پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ آپ کو بہت جلد کامیابی ملے گی۔ آپ نے اس کو ایک تسبیح یا اللہ یا رحمان کی پڑھنی ہے، اور اول آخر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے۔ 3 بار پڑھ لیجئے، 7 بار پڑھ لیجئے، اور یا آپ جتنی بار بھی پڑھنا چاہیں تعداد میں آپ نے درود شریف کو پڑھنا ہے۔ تو پہلے نمبر پر یا اللہ یا رحمان کو صرف آپ نے ایک تسبیح کی صورت میں پڑھنا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اب آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے یا حکیموں کا پڑھنا ہے۔ یا حکیموں کا مطلب ہے اے حکمت والی ذات، وہ ذات آپ کی بے روزگاری کو جانتی ہے، وہ ذات آپ کی تنگ دستی کو جانتی ہے، وہ ذات آپ کی ہر پریشانی کو جانتی ہے۔ آپ نے یا حکیموں کو پڑھنا ہے۔ پڑھنے سے راتوں رات آپ امیر ہو جائیں گے، غیب سے فرشتے آپ کی مدد کو آئیں گے۔ یا حکیموں آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ اس عمل کو بتانے میں سمجھانے میں تھوڑا وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن اس عمل کو جب آپ پڑھنے بیٹھو گے تو مشکل سے آپ کے 1 سے 2 منٹ لگیں گے، اس سے زیادہ کا یہ آپ کا عمل نہیں ہے۔ دوسرے نمبر پر یا حکیموں کا وظیفہ جب آپ نے 21 بار پڑھ لیا تو فوری طور پر آپ نے تیسرے نمبر پر جو خاص وظیفہ پڑھنا ہے وہ بڑے کمال کا وظیفہ ہے، بڑا مجرب وظیفہ ہے، آزمودہ وظیفہ ہے، دولت کی بارش برسانے والا وظیفہ، دولت سے گھر کو بھر دینے والا وظیفہ ہے۔ جب کبھی زندگی میں کسی بندے نے اپنی مشکل وقت میں اس وظیفے کو پڑھا، اسے فوری طور پر کامیابی مل گئی۔ یہ کلمات، یہ وظیفہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا وظیفہ ہے۔ ان کلمات کو حضرت یونس علیہ السلام کی دعا بھی کہا جاتا ہے۔ آپ نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کی تسبیح ایک پوری کرنی ہے، تو آپ نے اول آخر درود شریف پڑھنا ہے، تو اس کے بعد آپ کا عمل پورا ہو جائے گا۔ آپ کو اس کے بعد خوب آپ نے دعا کرنی ہے، جتنا ہو سکے عقیدت کے ساتھ دعا کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔